बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज इंशाअल्लाह मैं आपको सूरह अद-दुहा का ख़ुलासा बयां करूँगा। सूरह अद-दुहा कुरान हकीम की 93 नंबर सूरह है। इसकी 11 आयात हैं, 2 पैराग्राफ हैं। इसके कुल अल्फाज की तादाद बाशमूल हरफ अतफ वाव के 49 है और सूरह अद-दुहा तक कुरान हकीम के कुल अल्फाज की तादाद 86,235 है। इसका नाम अद-दुहा इसकी पहली ही आयत से माखूज है। वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा, यानी गौर करो उस दिन की रोशनी पे और रात पे जबकि वो छा जाती है। ये सूरह मक्की है और क़याम मक्का के इब्तदाई दौर में नाज़िल हुई। जब वही का सिलसिला कुछ अरसा बंद रहा तो लिहाजा इस सूरह का जो नज़ूल है उसमें रसालत माब को एक तसल्ली और तशफ़्फ़ा दी गई है। नाज़रीन, सूरह अद-दुहा से पहले सूरह लैल है और सूरह लैल में ये मौजू था कि नफ्स को कौन सी चीज़ आलूदा करती है और उससे हम कैसे बचा सकते हैं और नफ्स की पाकीज़गी किस तरह कर सकते हैं। जबकि सूरह दुहा के बाद में सूरह आलम नशरा है। सूरह वद्दुहा और सूरह नशरा आलम नशरा दोनों मसना हैं और दोनों एक दूसरे की तवाम की हैसियत रखती हैं, क्योंकि दोनों में जो ख़ताब है वो रसालत माब की ज़ात मुबारक से है और इन दोनों में तसल्ली और हौसला देने का मौजू भी है। अपने मौजू और मज़मून में इसमें आफाकी शहादतें पेश की गई हैं और फिर इब्तदाई दौर की जो मुश्किलात थी उनका ज़िक्र पाया जाता है और ख़ुदा की जो अता करदा जो बख्शिश है उसकी तरफ इंदिया दिया गया है और रसालत माब को तसल्ली और तशफ़्फ़ा दी गई है कि जब वो यतीम थे तो अल्लाह ताला ने उनकी परवरिश की और ख़बरगिरी की। जब वो नावाकिफ़ थे तो उनको हदायत दी और जब वो नादार और गरीब थे तो उनको मालदार किया। गोया कि मरहले ज़िंदगी का जिक्र पाया जाता है। नाज़रीन, अपने मरकज़ी ख़्याल में सूरह शम्स में रसालत माब को रूहानी आसमान का खुर्शीद बताया गया है, यानी वो हदायत और नूर है, यानी जो जिक्र करने वाले हैं, रोशनी लेने वाले हैं, वो इसी सूरज से, इसी खुर्शीद से रोशनी लेंगे। और फिर जो नज़ारा कुदरत है, यानी दुनिया में जो सख्त मुश्किलात आती हैं और उसके बाद जो सुकून का दौर होता है, उन दोनों का तज़किरा किया गया है। वल्लैलि इज़ा सजा, यानी जब भी वही आती है तो वो रोशनी की मानद है और जब वो वही नहीं आती यानी उसकी बंदिश होती है तो गोया रात की तरफ इशारा दिया गया है कि उसमें सुकून भी चाहिए होता है, सुकून कल्ब चाहिए होता है। तो दूसरा रसालत मुआब से वादा वफ़ा है और कि इस्लाम तरक्की करेगा। इसका अहम मैसेज ये है कि जो इस्लाम जो है वो तरक्की करेगा, बिल्कुल इस तरह जिस तरह दिन और रात एक दूसरे से पलटते हैं। तो नाज़रीन, सूरह अद-दुहा के 2 पैराग्राफ हैं। इसका पहला पैराग्राफ आयत नंबर 1 से आयत नंबर 5 तक है। इन आयात में आफाकी शवाहिद हैं और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली व तशफ़्फ़ा दी गई है। वद्दुहा, अल्लाह ताला फरमाते हैं हम आपकी तवज्जो एक रोशन और उजाले वाले दिन की तरफ दिलाते हैं। इसमें वाव कस्मिया है और अद-दुहा इसम बिल्लाम मारफा है जो कि वाहिद मुज़क्कर है। वल्लैलि इज़ा सजा, आपका ध्यान हम चाहते हैं और रात की तरफ जब वो मुकम्मल सकूत में होती है। अगेन इसमें जो वाव है वो अतफ है और अल-लैल जो है मजरूर है और मारफा बिल्लाम है और सजा जो है ये परफेक्ट वर्ब है। मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ला, ए रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके रब ने ना कभी आपको अलविदा कहा है और ना कभी आपके रब ने अपने आप से आपको अलग किया है। जो माँ है ये हरफ नफ़ी है और वद्दअका जो है ये फ़इल है और का जो है ये हाज़िर का सीगा है, प्रोनाउन है और वद्दा जो है बाब ताफ़ील से है। रब्बू का जो है ये पोजेसिव फ्रेज़ है, यानी इसमें रब जो है वो पहला नाउन है और काफ जो है वो हाज़िर का सीगा है, हाज़िर का प्रोनाउन है, ज़मीर है। और वमा कला, और वाव जो है वो पॉजिटिव है यानी हरफ अतफ भी है और मा फिर नफ़ी के यानी मानों में इस्तेमाल हुआ है और कला जो है ये फ़ेल है जिसका मतलब है कि आपको छोड़ा नहीं। वलल आखिरतो खैरुल लका मिनल ऊला, ए रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी आखिरत आपके लिए इस दुनियावी ज़िंदगी से कहीं बेहतर होगी। यहाँ पर भी परफेक्ट वर्ब का इस्तेमाल है। वला सौफा योतीका रब्बुका फतरदा, ए रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपका रब
آپ کو بے نفس نفیس بذات خود عنایات عطا کرے گا، اس حد تک کہ آپ یقیناً خوش و خرم ہو جائیں گے۔ جو اس کا پیراگراف نمبر 2 ہے وہ آیت نمبر 6 سے آیت نمبر 11 تک ہے، اور اس میں رسول کریم کو اور پورے انسانوں کو ہدایت دی گئی ہیں کہ آپ نے جب اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر بجا لانا ہے تو آپ کا جو طریقے ادائیگی شکر ہوگا وہ کیا ہوگا؟ عالم یجد کا یتیمن فآوا، کہ اے رسول کریم جو باتیں ہم آپ کو بتا رہے ہیں اس کے ثبوت اور شہادتیں بھی آپ کے پیش نظر ہیں۔ کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ آپ کے رب نے آپ کو جب والد سے محروم پایا یعنی یتیم پایا تو آپ کو ایک تحفظ دیا، ٹھکانہ دیا، سلامتی عطا کی۔ فآوا، فا جو ہے یہ کنجنکشن پارٹیکل ہے جو کہ سیکوینس کے لیے امپیکٹ کے لیے آتا ہے، اور جو آوا ہے یہ فارم 4 ہے باب افعال سے، اور یتیمن جو ہے وہ بھی یہاں پہ اس میں مافعول کے طور پہ آیا۔ وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَہَدَىٰ، اے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے رب نے جب آپ کو تلاش حقیقت میں سرگرداں پایا، کیونکہ آپ حقیقت کو اپنی آنکھوں سے دیکھنا چاہتے تھے، لہٰذا آپ کے رب نے آپ کو حقیقت تک ہی رسائی دی، گویا کہ عرش معلیٰ بھی آپ کے دیدہ و گوش کیا۔ وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَىٰ، اور اے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے رب نے جب آپ کو معاشی طور پر تنگ دست پایا تو آپ کو غنی کر دیا، اور یہاں پہ جو عائلن ہے وہ اس میں فاعل ہے۔ فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ، تو لہٰذا جب بھی کوئی یتیم کے ساتھ آپ کا واسطہ ہو تو ہرگز کوئی سخت رویہ نہیں رکھنا چاہیے، آپ کبھی بھی ان کے ساتھ سخت رویہ نہ رکھیں۔ یہاں پہ جو یتیم ہے یہ اس میں صفت کے طور پہ آیا ہے۔ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، اور جہاں تک تشنگی سوال کا معاملہ ہے، خواہ وہ علمی سطح پہ ہو اور خواہ وہ ضروریات کے پیمانے ہوں یا پس منظر ہو، تو آپ کو جستجو کرنے والے یا سوال کرنے والے جو لوگ ہیں ان کو کبھی مایوس اور سرگردہ نہیں رہنے دینا چاہیے، بلکہ آپ کو ان کو رسپانڈ کرنا چاہیے، ان کی ضروریات کو پورا کرنا چاہیے، اور جو سائل ہیں ان کی سوالات کا جواب دینا چاہیے، ایکسپلین کرنا چاہیے، یا ان کی ضروریات کو پورا کرنا چاہیے۔ یہاں پہ سائلن جو ہے وہ بھی اس میں فاعل ہے۔ اور آخر اما بے نعمت رب کا فحدث، کہ اے رسول کریم جہاں تک اللہ تعالیٰ کی نعمتوں اور قرآن حکیم کی تعلیمات کا تعلق ہے تو آپ اسے لوگوں پر آشکارا کرتے رہیں۔ یہاں پہ بے نعمت ہی جو ہے وہ جار مجرور ہے، اور فحدث، فا جو ہے حرف عطف ہے اور امپیکٹ کے لیے آتا ہے، سیکونس کے لیے آتا ہے، اور جو حدث ہے وہ فعل امر ہے۔ سورہ الضحیٰ کا مرکزی خیال یہ ہے کہ جیسے سورہ شمس میں بھی اور سورہ الضحیٰ میں بھی رسالت مآب کی جو شخصیت ہے اس کو روحانی آسمان کا خورشید قرار دیا گیا ہے، اور وہ ہدایت و نور کا منبع ہے، یعنی ان کی ہدایت کی جو روشنی ہے وہ بالکل اس سورج کی مانند ہے جو اپنی تپش اور روشنی چھوڑتی ہے، اور انسانیت ہمیشہ جب تک یہ روشنی لے گی وہ اس میں پوری دنیا میں امن و آشتی ہوگا، اور یہی اس سورہ کا بہت بڑا میسج ہے۔ سورہ الضحیٰ اپنی 11 آیات کے ساتھ، 1 رکوع کے ساتھ، 2 پیراؤں کے ساتھ اور 49 الفاظ کے ساتھ ہمیں دعوت دیتی ہے کہ ہم اس کے صرف اور ناپ پہ غور کریں، اس کے ایک ایک لفظ کو سمجھیں، آیات کے جو معانی اور جو اس کی اطلاق ہے اپنی زندگیوں پہ اس کا فہم اور ادراک حاصل کریں، اور اس کو یاد کرنے کے بعد اپنی نمازوں میں سے لانچ کریں۔ بہت شکریہ۔